सबसे ज़्यादा रिश्वत की ऑफ़र किस प्रोग्राम में आई? ये शुभ वाले मामले में वैसे तो 2.5 करोड़ की ऑफ़र तो हमने ऑन एयर भी की हुई है ना, यानी किसी ने पैसे की ऑफ़र की, हमने रिकॉर्ड करके चला दी कि पैसे दे रहा था मैं। शुभ के मामले में वही जो चौधरी सईद साहब का, मैं जो वकील दोस्त है मेरे, इनका जिक्र कर रहा हूँ, उनको जो 3 करोड़ रुपए का चेक उनकी टेबल पे लिख के दिया गया कि चौधरी साहब ये ਤੁਹਾਡੀ फीस है, शाह साहब ਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਾल्लुक, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ फीस है, सिर्फ ਸਾਨੂੰ ਬਿਠਾ ਦਿਓ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, बाकी ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਾਂਗੇ। तो जब 3 करोड़ रुपए मेरे दोस्त को दिए जा रहे थे तो आप सोचिए कि क्या, और उसमें बहुत सारे लोगों ने उनके ज़ाहिर पागलपन की हद तक उनके मुरीद तो है ना, जो मजहबी तौर पर बदकिस्मती है हमारे इस मुल्क की, तो वो 30-40 करोड़ तक के स्क्रीनशॉट्स तो मौजूद हैं हमारे पास। आपने उनके ख़िलाफ़ जिस तरह प्रोग्राम किए हक खतीब के, तो क्या आप उनके जो मुरीदैन हैं, आपको लगता है कि उन्हें आप समझा पाए हैं या? हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी अक्सरियत, यानी आप कलर सैयदा में उनका जो मरकज़ी अड्डा है ना जी, वहाँ किसी भी दोस्त, किसी भी सहाफ़ी को आप फ़ोन कर लीजिए, आप पूछें कि हमारे प्रोग्राम से पहले वहाँ 4-4, 6-6 किलोमीटर तक पार्किंग की लाइनें लगी हुई होती थी, अब 4 गाड़ियाँ भी नहीं होती। फ़र्क तो बहुत पड़ा, और मुरीद नहीं थे उनके, वो तो डिजिटल मार्केटिंग करते थे, और मार्केटिंग के नतीजे में जिस बेचारे की माँ को कैंसर है, जिसके बेटे का गुर्दा ख़राब है, जिसका बोन मैरो ट्रांसप्लांट होना है, सर आप और हम भी जब आखिरी उम्मीद होगी ना, कुछ वालदा के साथ कोई प्रॉब्लम हो, औलाद के साथ कोई मसला हो, तो कोई कहीं भी कहेगा ना यार वो चक चुमरे ले जाओ, या जनाब हम कहेंगे यार चलो ले जाते हैं, तो उस उम्मीद पे लोग जाते हैं और उसके हाथों इस्तेमाल होते हैं। तो मुरीद तो उसकी मुरीद किस बात पर हो, ना उसको कोई आयत आती है, ना वो नमाज सुना सकता है, ना वो 2 लफ्ज़ ठीक से बोल सकता है, ना उसका किरदार, मुरीद तो किसी ज़ाहिर है कोई ऐसी शख्सियत के जिसके पैरोकार आप हों, तो वो मामला नहीं है, लोग बेचारे, तो वो हमने जब एक्सपोज किया तो उसके बाद काफ़ी हद तक लोग लुटने से बच रहे हैं। सबसे ज़्यादा खुशी किस प्रोग्राम करने के बाद हुई? हमने एक 22 साल पहले अगवा होने वाली बच्ची को रिकवर किया था लियारी से। 22 साल पहले अगवा हो गई थी, फिर वो मुख्तलिफ अड्डों पे बिकती रही, लोग उसको सिगरेटें लगाते थे, इफ्तरियों से जलाते थे, फिर उसका कोई आगे पीछे कुछ नहीं था। तो वो किसी गाहक को उसने बताया कि मैं यहाँ से निकलना चाहती हूँ, उसको कोई खुदा खौफी आई, उसने हमें आके बताया, रिपोर्ट किया, फिर हमने अपने बंदे गाहक बना बना के भेजना शुरू किए उस अड्डे पर, और जब उस लड़की से हमारी मुलाकात हुई उसकी फिर हमने रिकॉर्डिंग की ताकि एविडेंस रहे, और हमने जाके वहाँ से बड़ी मुश्किल से, कभी भी कोई भी गोली कहीं से भी आ सकती थी, उसको रिकवर किया। और जब उसको रिकवर किया तो उसको याद ही नहीं था, वो 22 साल पहले अगवा हुई थी, उसको सिर्फ रहीम यार खान याद था कि मैं वहाँ से, उसको अपनी माँ बाप हल्के हल्के याद थे, और उसको ये याद था कि मेरे घर की नुक्कड़ पे एक बाबा दीना होता था पान वाला, बस। फिर हमने पूरा उसको ले जाके सफ़र किया उसके साथ, फिर हमने उसको रहीम यार खान में ढूंढा उसका घर, बाप बेचारा उसका फौत हो गया था, भाई नशे पे लग गए थे, माँ ने दूसरी शादी कर ली थी, घर बिक गया था। 22 साल में बहुत कुछ बदल जाता है। कौन सा ऐसा प्रोग्राम है जिसे करने के बाद आपको अफसोस हुआ? मुझे ज़िंदगी में बहुत कम चीज़ें हैं और कम बातें हैं जिनके करने के बाद, इसलिए कि जो मैंने कहा या किया मैंने बड़ी वसूख से, बड़ी कन्विक्शन और पूरी ईमानदारी और दयानतदारी से किया। तो मुझे प्रोग्राम तो कोई ऐसा याद नहीं है कि जिसके बाद मुझे अभी तो नहीं याद आ रहा, कम से कम अल्हम्दुलिल्लाह। वो जो कुछ लोग जो नाकदीन है, वो जो कहते हैं कि ये प्लांटेड प्रोग्राम करते हैं, आप उनको क्या जवाब देंगे? वही बात की पहली बात तो ये कि उनकी ज़िम्मेदारी है, जो इल्ज़ाम लगा रहा है कि वो इस बात को साबित करे। 20 साल में मेरी कोई वीडियो, मोबाइल्स मौजूद हैं, 10,000 ऐसी चीज़ें हैं कि प्लांटेड करने का कोई एविडेंस, यानी कितनी बेवकूफ़ी की बात है कि मसलन हम अपने शो के अंदर एक SHO, DSP, SSP को पकड़ते हैं पैसे लेते हुए। अब वो कितना बेवकूफ़ है कि वो मेरे प्लांटेड शो में आके करप्ट ऑफिसर बनने की एक्टिंग कर रहा है ना जी? ये नहीं, सारी दुनिया में जलील होने के लिए वो मेरे प्लांटेड शो में आया है। तो ये कितनी बड़ी बेवकूफ़ी की बात है। असल प्रॉब्लम ये है कि वो जो जितने भी लोग हमने पकड़े, उनके पास अपनी फैमिलीज़ को, अपने उनको बताने के लिए सिर्फ ये एक बात होती है कि यार प्लांटेड शो कर रहा है, पैसे मांग रहा है, ऐसे नहीं देते तिल्ले आ जाए, ये हो गया, या अपने बंदे इसने प्लान, तो उनके पास क्या जवाब है इसके अलावा कि वो अपनी फैमिली, अपने बच्चों को, अपने रिश्तेदारों। अब एक करप्ट पुलिस वाले को पकड़ते हैं, उसके साथ जो लाखों रिश्वत लेने वाले पुलिस ऑफिसर हैं, वो सारे कहा यार प्लांटेड शो करता है, समझ रहे? इसका जवाब ही किसी के पास नहीं है। इतने सालों से एक ही चैनल के साथ मुंसलिक है, क्या कभी किसी और चैनल से ऑफर नहीं आई या आपने इनकार किया? नहीं, आप जानते हैं सरेआम अपने वक्त का अपने तौर पर एक अलग, अब तो ज़ाहिर इस तरह के बहुत सारे लोगों ने शुरू, लेकिन सरेआम के ज़माने में तो ये तसव्वुर करना भी, वो टॉपिक्स जो हम लेकर आते थे लोगों के लिए बड़ा मुश्किल था। तो हर चैनल ने 3-3 बार तो ऑफ़र किया होगा, 2 बार 3 बार, 2 बार 3 बार, हर चैनल ने एक बार बुलाया, नहीं गया, 2 बार बुलाया, 3 बार बुलाया, बहुत ऑफ़र्स आई अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मुझे लगता है कि एक तो मेरी मैनेजमेंट ने एक तो मुझे भरपूर तरीके से मुझे सपोर्ट किया। ये जो कंटेंट है ये हर किसी के बस की बात नहीं थी,
کہ اس کو سنبھالتے. اور دوسرا یہ مجھے لگتا ہے کہ میری جو فائنینشیل نیڈس تھیں، جو میری ضروریات تھیں، ان کو بھی فلفل کرتے رہے وہ ساتھ ساتھ اپ گریڈ کرتے رہے. یہ ایسا بھی نہیں میں کہوں کہ جی مجھے کہیں سے آفر آئی دگنی ہو گئی تو انہوں نے کہا کہ نہیں صرف ہماری محبت میں رہو. انہوں نے پھر مجھے اتنا فائنینشلی بھی اس کو میٹ کیا اس آفر کو. کبھی کوئی ایسا دباؤ آیا ہو کہ مینجمنٹ نے ہاتھ جوڑ لیے ہوں کہ اقرار آپ کا پروگرام نہیں برداشت ہوتا، بند کرنا پڑے گا؟ ایک بار ہوا تھا، یہ ابصار عالم صاحب جب بیچ میں چیئرمین پیمرا بنے تھے تو انہوں نے کہا تھا جی اس طرز کے ویسے پروگرام بند کر دیں سارے، ایک سویپنگ قسم کا دیا تھا. تو اس میں ظاہر مینجمنٹ ظاہر پیمرا کے ریگولیشنز پہ چلتی ہے ظاہر ہے، تو اس وقت تھوڑی سی پریشانی ضرور ہوئی تھی. اور کبھی لیکن کسی اور پریشر کی وجہ سے، کسی ایک شو کی وجہ سے کبھی بھی نہیں. میرے اپنے نیریٹو کی وجہ سے، میرے اپنے بیانیے کی وجہ سے، میرے ٹویٹس کی وجہ سے، میرے کسی بھی کام کی وجہ سے کبھی نہیں. اس میں بہت بڑا کردار ہے سرعام کی کامیابی میں سلمان اقبال صاحب کا اور عماد یوسف جو ہمارے چینل کے ہیڈ ہیں. ہمیشہ ہر اچھے برے میں ہر طرح سے سپورٹ کیا، اور میں نے بھی کوشش کی کہ میں ان سے کوئی چیز نہ چھپاؤں، نہ کوئی غلط بیانی کروں. ان کے علم میں ہر چیز سرعام کے حوالے سے جو کام کر رہے ہیں وہ سب ان کے نالج میں. رمضان ٹرانسمیشن کا تجربہ کیسا رہا؟ بہت اچھا. ہاں میں چونکہ دیکھیں میں ہمیشہ اس بات پر یقین رکھتا ہوں کہ میں ایک بڑا گناہ گار آدمی ہوں، تو میں نے یہ کبھی نہیں کیا رمضان ٹرانسمیشن میں کوئی مذہب کی تبلیغ کرنا شروع کر دی ہو کہ جی نماز پڑھنی چاہیے یا روزے، کبھی بھی نہیں. اس میں جو میرا جانرا ہے وہ ایک تو یہ کہ ہم نے نیکی کا ایک سیگمنٹ کیا جس میں لوگوں کی مدد کرتے تھے، مختلف لوگوں کو لے کر آتے تھے اور ان کی بنیاد پر لوگوں سے ریکویسٹ کرتے تھے کہ آپ ان کی مدد کیجئے، اور ان کے حالات زندگی جیسے بہتر ہوتے تھے وہ بھی دکھاتے تھے. پھر اس میں ایک ڈیبیٹس کا سیگمنٹ ہوتا تھا، پھر اس کو میں جج کرتا تھا بیکاز ڈیبیٹر رہا ہوں. پھر پوئٹری کا ایک سیگمنٹ یا جو بیت بازی ہے اس کو میں جج کرتا ہوں. پھر وہ میرا بدامی صاحب کا اور جو ہماری شیف ہیں ان کا ایک کمبینیشن بن جاتا ہے، وہ دسترخوان کا ایک سیگمنٹ ہوتا ہے. اس میں تھوڑا سا ذرا ہنسی کھیل اور لائٹر نوٹ پہ کچھ بات کر لیتے ہیں، تو وہ اس حد تک. لیکن ہارڈ کور ریلیجیس بات میں نہ اس منصب پر خود کو سمجھتا ہوں، نہ میں نے کبھی کی. کون سی ایسی تنقید ہے جو آپ پر ہوتی ہے تو آپ کو تکلیف ہوتی ہے؟ نہیں اب تو مجھے لگتا ہے کہ مجھے یعنی جس طرح بھی یہ ٹاؤٹ والی بات ہے فار ایگزامپل، تو مجھے میں کہتا ہوں یار میں نے 20 سال اپنی زندگی میں اس دور میں کہ جب جنرل باجوہ کی تعریفیں کر کر کے لوگوں نے یوٹیوب چینل بنائے، ڈالرز کمائے، ہم نے اس زمانے میں بھی جنرل باجوہ کے ایکسٹینشن کے خلاف شاید ٹویٹ کرنے والا میں واحد آدمی تھا جب سارے ان کو ایکسٹینشن دینے پر آمادہ تھے اور اگریڈ تھے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک ایسے آدمی جس نے بہت اس معاملے میں سنبھل کے کام کیا، اس کو آؤٹ رائٹلی یہ کہہ دینا یہ تھوڑی سی ناانصافی ہے. لیکن پھر میں یہ سوچتا ہوں کہ وہ سب کو یہ کہہ رہے ہیں، یا تو صرف مجھے کہہ رہے ہو تو پھر تو میں پریشان ہوں. جو بھی ان سے اختلاف کر رہا ہے خود آپس میں ایک دوسرے کو کہہ رہے ہیں، اپنی پارٹی کو نہیں معاف کر رہے، اپنے لیڈر کی بہن کو معاف نہیں کر رہے، تو پھر مجھے پریشانی نہیں ہوتی. لیکن تھوڑا سا ظاہر ہے یہ ایک ایسی بات ہے کہ جس کو اقرار الحسن دفتر سے اپنے گھر کے لیے روانہ ہوئے. آپ کے خیال میں بانی چیئرمین تحریک انصاف کی سب سے بڑی سیاسی غلطی کیا ہے؟ میرا خیال ہے ان کی سب سے بڑی سیاسی غلطی کہ اسٹیبلشمنٹ کا سہارا لیا انہوں نے. جب اتنی اسٹرگل کیا آپ نے، جب اتنی جد و جہد کی، تو مجھے لگتا ہے کہ یہ سب سے بڑی سیاسی غلطی تھی عمران خان صاحب کی. انہیں اپنی جد و جہد پر اور عوام کی طاقت پر ریلائی کرنا چاہیے.